बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली व नसल्लिम अला रसूलिहिल करीम। इलेक्शन से कबल सुप्रीम कोर्ट ने पीटीआई का बल्ले का निशान वापस ले लिया। लोगों को उम्मीद तो ये थी कि पेशावर हाई कोर्ट का फ़ैसला बल्ले के निशान की बहाली वाला बरकरार रखा जाएगा, लेकिन काजी फ़ायज़ ईसा के अपने मंसूबे हैं, काजी की अपनी मकर की चालें कह लें। काजी साहब ने उनका निशान ही वापस नहीं लिया, उनको इलेक्शन से भी आउट कर दिया। पार्टी का नाम भी नहीं होगा। जिन उम्मीदवारों ने अपने फार्म पे पार्टी नाम लिखा था वो भी काबिल कबूल नहीं, निशान भी उनको चुन चुन के दिए गए। किसी को बैंगन, किसी को आलू, किसी को जूती, किसी को चारपाई, किसी को मेज़, मुख्तलिफ़ किस्म के निशान दिए गए। और जूतियाँ जिनको दी थी उन्होंने जूतियाँ मारी इलेक्शन कमीशन के और सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस के सर में दबा दबा के। जब रिज़ल्ट आया तो फिर चीफ जस्टिस को पता लगा कि बल्ला ही होता तो अच्छा था, ये जूतियों से मरवा दिया हमें। तो वो पीटीआई के लिए एक मसला बड़ा बना हुआ है। मुशर्रफ दौर की सारी बुराइयों के मुखालफिन, जमहूरियत के चैम्पियन, बड़े बड़े दावेदार जो कहते थे कि वो मार्शल्ला था। मुशर्रफ दौर की 70 सीटें ख़वातीन की, 60 ख़वातीन की और 10 अक़लियतों की, उसे ना पीपल पार्टी ने छेड़ा ना नून लीग ने छेड़ा। उसका नतीजा ये है कि अब 60-70 बीबियाँ जो मखसूस सीटों पे आती हैं वो असम्बली में आ जाती हैं और असम्बली में आकर बैठती हैं। ठीक है, चलें, मैं कोई बात करूँगा तो कहेंगे कि औरतों के ख़िलाफ़ हैं शायद उलमाए किराम, लेकिन जो तरीक़ाकार इख्तियार किया जाता है वो लेडीज़ कैंडिडेट पार्टी सरबराह और 2-4 बड़ों के रहमो करम पे होती हैं। जिस तरह वो चाहेंगे, जो चाहेंगे, जिसको वो चाहेंगे उसका नाम वो लिस्ट में शामिल कर देंगे। पीटीआई चूँकि एज ए जमात उसको लड़ने ही नहीं दिया गया। बहुत सारी औरतें मैं यहाँ ये अर्ज़ कर बैठूँ कि घर गवा बैठी हैं। अब असम्बली की मेंबरियाँ लेते लेते पार्टियों में जाके अपने खामद से हाथ धो बैठी हैं, कोई घरों से हाथ धो बैठी हैं। लेकिन असगर इंदा चस्का, असगर अली असगर एक शायर थे पंजाबी के, वो कहा करते थे कि सियासत दा असगर इंदा इंज चस्का है जिमें कुत्ते ताई हड्डी है। ये सियासत का चस्का होता है, घर लुट जाए, कारोबार लुट जाए, तबाह हो जाए, लेकिन ये छुटती नहीं है मुंह से, ये काफर लगी हुई। तो पीटीआई को मसला ये था कि पीटीआई के पास 93-94 सीटें तो हैं ऑलरेडी। अगर इलेक्शन कमीशन से बाकी सीटों के फैसले भी हो जाते हैं, उनकी सीटें वो जो क्लेम कर रहे हैं 170-80 सीटों का क्लेम कर रहे हैं, 179 कह रहे हैं हमारी सीटें हैं, जहां से जिसके फार्म 45 उनके पास हैं, लेकिन चूंकि एज ए पार्टी वो रजिस्टर्ड नहीं है, उनके उम्मीदवार आज़ाद लड़े हैं और तमाम टीवी चैनल इंडिपेंडेंट पार्टी बना के पेश करते रहे उनको। सीटें, मखसूस सीटें लेने के लिए क्या किया जाए, उसके लिए उन्होंने शिरानी साहब की जमात से बात की, मजलिस वहादतुल मुस्लिमीन से बात की, जमात इस्लामी से बात की। आज आके उनकी मजलिस वहादतुल मुस्लिमीन के साथ मामला सेट हो गए। राजा नासिर अब्बास साहब ने कहा कि हमारी जान भी और हमारे खून का आखिरी कतरा भी खान के लिए हाजिर है। लेकिन बहुत सारे जो खैबर पख्तूनख्वा में मेंबर थे उन्होंने शोर डाला, उन्होंने कहा कि हम ये शिया है, शिया पार्टी में हम नहीं जाएंगे। अब मैं ये उनकी बात आपको बता रहा हूँ, अपनी राय नहीं दे रहा इस पे कोई, ये सियासी मामला है, कोई मसलकी मामला तो है नहीं। फिर उनके पास एक ऑप्शन बचता था कि या वो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का फार्म भर दें और कहें कि हम सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के मेंबर हैं, या वो मौलाना मोहम्मद खान शिरानी साहब की पार्टी का हम फार्म भर दें। तो खान साहब ने अच्छा फ़ैसला किया। पाकिस्तान में अक्सरियत अवाम अहले सुन्नत की है, 80% कह लें, 70% कह लें, 90% कह लें, जो भी कह लें दुरुस्त है। इसलिए एक ऐसी पार्टी से इत्तेहाद का फ़ैसला किया है जिसका नाम ही सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल है,
اور سنی اتحاد کونسل کے سربراہ صاحبزادہ حامد رضا صاحب پی ٹی آئی کی طرف سے ہی الیکشن لڑ رہے تھے۔ اگر بلے کا نشان ہوتا تو صاحبزادہ حامد رضا صاحب بلے کے نشان پہ امیدوار تھے، لیکن چونکہ بلے کا نشان ہی چھن گیا اس لیے ان کو بھی ایک آزاد نشان، ایسے ہی کوئی نشان الاٹ کر دیا گیا۔ وہ اس نشان پہ بہت بڑے لوٹے راجہ ریاض کے بیٹے کو ہرا کے اچھے مارجن سے کامیاب ہو کے اسمبلی میں پہنچ گئے۔ آج ان کی عمران خان سے ملاقات تھی اور اس ملاقات میں طے ہوا کہ پی ٹی آئی کے جتنے امیدوار آزاد جیتے ہیں وہ تمام کے تمام پاکستان سنی اتحاد کونسل کے پلیٹ فارم پہ آ جائیں گے اور اپنا فارم بھر کے دے دیں گے تاکہ ان کو مخصوص نشستیں بھی مل سکیں اور یہ ایک پارٹی کے پابند بھی ہو جائیں۔ الیکشن کمیشن کا نوٹیفیکیشن ہونے کے 3 دن کے اندر اندر ہر کینڈیڈیٹ کو، ہر جیتے ہوئے آدمی کو لکھ کے دینا ہوتا ہے الیکشن کمیشن کو کہ وہ کس پارٹی کا ہے، فارم بھرنا ہوتا ہے۔ تو اب فیصلہ ہو گیا، کئی دنوں سے یہ فیصلہ اٹکا ہوا تھا کہ کس جماعت کو جوائن کیا جائے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ صاحبزادہ حامد رضا صاحب نے جتنی مشکلات اٹھائی ہیں پی ٹی آئی کا ساتھ دینے کی وجہ سے، اور ان کو بھی بڑی آفرز کی گئیں، دھمکایا گیا، ڈرایا گیا، چھاپے مارے گئے، اور کئی مہینوں سے وہ بھی بچ بچا کے اپنا معاملہ چلا رہے تھے، الیکشن کمپین بھی کھل کے نہیں چلانے دی گئی۔ اتنا مشکلات انہوں نے برداشت کر لی، تو اب میں امید کرتا ہوں کہ وہ اس مسئلے پہ بھی جو انہوں نے ایک بڑی ذمہ داری لے لی ہے، دباؤ آئے گا ان پہ، بہت بڑا دباؤ آئے گا، لیکن اگر وہ ڈٹے رہے تو ان کی سیاست کا یہ ایک نیا دور ہوگا اور اس سے یقیناً ان کو بوسٹ ملے گا اور زیادہ، وہ ایک اچھے کامیاب سیاستدان بن کے ابھریں گے۔ اس وقت عوامی رائے کیا ہے؟ صاحبزادہ حامد رضا صاحب نے اس عوامی رائے کا احترام کرتے ہوئے پاکستان کے عوام کس طرف تھے، اس پارٹی کا ساتھ دیا، اس پارٹی کے ساتھ مل کے وہ اسمبلی میں پہنچ گیا۔ اب پی ٹی آئی پاکستان سنی اتحاد کونسل کے اپنے کھاتے میں چلی جائیں گی، جتنی سیٹیں بھی مخصوص سیٹیں ہیں اب وہ بھی ان کو الاٹ ہو جائیں گی، اور جو ان کے جیتے ہیں جن کے نوٹیفیکیشن ہو گئے ہیں اب وہ بھی سنی اتحاد کونسل کے کہلائیں گے۔ لیکن چند دنوں کے بعد اگر انہوں نے اپنے پارٹی الیکشن، انٹرا پارٹی الیکشن کروا لیے اور ان کی پارٹی کے الیکشن مان لیے گئے تو پھر وہ اس پارٹی کو، سنی اتحاد کونسل کو، یا تحریک انصاف میں ضم کریں گے یا اپنے کینڈیڈیٹوں کو پھر واپس اپنی پارٹی میں لیں گے۔ یہ آگے قانونی معاملات ہیں، وکلاء کی ایک بڑی ٹیم ان کے ساتھ ہے، دیکھنا ہے آگے کیا ہوتا ہے۔ بہرحال میں صاحبزادہ حامد رضا صاحب کو بہت مبارکباد دیتا ہوں کہ تاریخ تو بن جائے گی نا صاحبزادہ صاحب، تاریخ بن جائے گی کہ سنی اتحاد کونسل کے 100 ممبر قومی اسمبلی میں تھے۔ یہ لکھا گیا، یہ الیکشن کے جتنی کتابیں چھپتی ہیں ان میں بھی لکھا گیا، جو تاریخ لکھی جائے گی اس میں بھی لکھا جائے گا۔ اللہم زد فزد، اللہم زدہ فزد، اللہ تعالیٰ اور برکت عطا فرمائے۔ اب آپ کی ذمہ داریاں بڑھ گئیں۔ پہلی ذمہ داری تو یہ ہے کہ اپنے بزرگوں، اپنے بڑوں کی خواہش اور ان کے مشن نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے آپ اپنا جتنا اثر رسوخ استعمال کر سکیں گے اتنا آپ عوام اہل سنت کی آنکھوں کا تارہ بنتے جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو استقامت عطا فرمائے اور ہمارے ملک کی حفاظت فرمائے، ہمیں اس کی حفاظت کی ذمہ داری ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔